पहचानने की कोशिश करो। अब वसीला क्या है, वसीले की बात चली थी, वसीला क्या है? दूर जितना आप जाएंगे उसके लिए वसीला चाहिए, जितना करीब जाएंगे उसके लिए वसीला नहीं। दिल्ली दूर है ट्रेन का, सऊदीया दूर है प्लेन का, वसीला लेना पड़ेगा। लेकिन ये मस्जिद जो आपके घर के करीब है, आपकी इस स्टेज के करीब है, अब मैं आपसे ये कहूं कि यार मुझे मस्जिद में नमाज पढ़ने जाना, आप कहेंगे चलिए, मैं कहूंगा हेलीकॉप्टर लेके आओ, वसीला चाहिए मुझे। तो आप क्या कहेंगे, ये तो मौलाना जर्जिस का एक पुर्जा ढीला है, इनको यूपी के हैं ना, तो यूपी में तो 2 ही पागल खाने हैं, एक आगरा में एक बरेली में। तुम दोनों जगह मेरे यहां से करीब है, तो या तो ये कहोगे इनका आगरा में इलाज कराओ या बरेली में इलाज कराओ। अरे मस्जिद करीब है मौलाना जर्जी साहब, आप यहां जाएंगे, इस मस्जिद के लिए आप हेलीकॉप्टर मांग रहे हैं? अरे पैदल चलिए ना। पता चला कि करीब के लिए वसीला नहीं लिया जाता, वसीला दूर के लिए लिया जाता है। अब ये फैसला तो आप खुद करो कि अल्लाह दूर है या अल्लाह करीब है। अगर अल्लाह दूर है तो वसीला लो, और अगर अल्लाह करीब हो तो उसको वसीले की जरूरत नहीं है। जैसे तुम्हें मस्जिद में या मस्जिद में जाने के लिए आपको वसीले की जरूरत नहीं। आओ कुरान से पूछते हैं कि अल्लाह दूर है या अल्लाह करीब। वइज़ा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब। आए मेरे हबीब, आए मेरे नबी, आए मेरे पैगंबर, मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करें। वइज़ा सालका इबादी अन्नी, जब मेरे बंदे मेरे बारे में तुमसे पूछें कि बताओ अल्लाह कहाँ है, अल्लाह कहाँ है, तो उनको कह दो फइन्नी करीब, मैं उनके बिल्कुल करीब हूं। अल्लाह ने कहा फइन्नी करीब, मैं करीब हूं, करीब करीब। और एक जगह कहा मेरा बंदा जब मुझे पुकारता है मैं उनकी रगे दिल शहर रग से भी ज्यादा करीब होता हूं। पता ही नहीं चलता इसमें आवाज है कि इसमें आवाज है? मैं उसकी शहर रग से ज्यादा करीब हूं। देखिए अल्लाह कह रहा मैं शहर रग से ज्यादा करीब हूं। जितने दूर तुम जाते हो ना, अजमेर और हाजी अली को बहुत दूर हो गए, अल्लाह शहर रग से भी ज्यादा करीब है। तो अब आप ये बताओ, करीब के लिए वसीला लेना पड़ेगा, जो करीब हो उसके लिए वसीला चाहिए। आप वसीला लो लेकिन दूर के लिए वसीला लो। अल्लाह तो करीब है, अल्लाह तो करीब है, ये वसीला आपका रॉन्ग है, गलत है। देखिए ये माइक है ना, ये वसीला है आवाज को दूर तक पहुंचाने का। अब कोई कहे मौलाना जर्जी साहब ये माइक क्यों लगाए हो, तो मैं यही कहूंगा कि दूर तक आवाज जाए। अच्छा इतने लोगों में तुम्हारी आवाज बगैर माइक के वसीले के नहीं जा सकती है, तो अल्लाह तक बगैर वसीले की कैसे चली जाती? कह सकता है ना। ये उसका जवाब ये है कि हमारी जबान कमजोर है, इतनी दूर मेरी आवाज नहीं जा सकती, और उतनी दूर जो लोग बैठे हुए हैं उनके कान कमजोर हैं, वो मेरी आवाज इतनी दूर से नहीं सुन सकते। कान भी कमजोर, जबान भी कमजोर। जब दोनों चीजें कमजोर हो तो पावर की जरूरत पड़ती है। लेकिन अल्लाह के मामले में ऐसा नहीं कहा जा सकता। हमारी जबान तो कमजोर है जो उस तक आवाज नहीं पहुंच सकती, लेकिन उसके कान कमजोर नहीं है कि वो हमारी आवाज न सुन सके। हमारा अकीदा जब हम अल्लाह को पुकारते हैं और उससे बेटा बेटी मांगते, चाहे कितना चुपके से मांगो, जैसे अभी एक दुआ मांगने जा रहा हूं, मैंने क्या मांगा आपने सुना, लेकिन मेरे रब ने सुन लिया, मेरे रब ने सुन लिया। क्यों? आपके कान कमजोर है, मेरी आवाज नहीं सुन सकते, मेरी जबान कमजोर है, मैं आपको नहीं सुना सकता। लेकिन जब हम अल्लाह को पुकारते हैं तो अकीदा ये होता है, अरे अल्लाह मेरी जबान कमजोर है लेकिन तेरे कान कमजोर नहीं है। तू तो काली रात में, काले जंगल में, काले पहाड़ पर रेंगने वाली काली चींटी की चाल को और उसकी आहट को, उसके पैर के रखने की आवाज को भी सुन लेता है। तो मेरे भाइयों, जो पैर, चींटी के पैर की आहट को सुन ले, वो हमारी दुआएं क्यों नहीं सुन सकता? इतनी सी बात तुम्हारी समझ में नहीं आती है? ये माइक है दूर तक आवाज पहुंचाने का, तो इससे आप दूर तक आवाज पहुंचाएंगे, यही तो वसीला है ना, दूर तक। अब कोई आदमी का यार ये वसीला है, वसीला, बस वसीला क्या है, और इसको आंख में लगाकर देखे तो उसको दिखेगा? नहीं दिखेगा। क्यों? इसलिए कि ये वसीला जो है वो आवाज का है दूर तक पहुंचाने का, तुम उस वसीले का गलत इस्तेमाल कर रहे हो, आंख में लगा रहे हो। अगर आपको आंख की आपकी कमजोर है तो चश्मा लगा कर देखो, वो आंख का वसीला है, आप चश्मा लगाएं। अब कोई चश्मे को मुंह में लगा के कहे हेलो हेलो,
تو آواز نہیں جائے گی. مائک میں لگا کر دیکھے تو اس کو جو دکھ رہا وہ بھی نہیں دکھے گا. کیوں؟ یہ وسیلہ نہیں ہے. ایسے ہی اللہ تک پہنچنا ہے تو نماز، روزہ، حج، زکات، اعمال صالحہ یہ وسیلہ ہے اللہ تک جانے کا اور اللہ تک پہنچنے کا. خواجہ، پیر، اجمیر، بدایوں، حاجی علی، لوٹا بابا، سوٹا بابا، ڈنڈا بابا، مٹکا بابا، بھولا بابا یہ وسیلہ نہیں ہے اللہ تک پہنچنے کا. یہ نام تم نے رکھے ہیں، تم نے، ہم نے نہیں رکھے. کوئی آدمی برا نہ مانے، کوئی آدمی برا نہ مانے، اس لیے کہ یہ نام تمہارے رکھے ہوئے ہیں. تمہارے بنارس میں ایک بابا کا نام ہے ننگا بابا. یہ نام تم نے رکھا ہے، تم نے، ہم نے نہیں رکھا ہے. ہم نے نہیں. بریلی کے اندر چلے جاؤ، بابا کا نام ہے کتا بابا. 2 سال پڑھا ہوں، 2 سال بریلی کے اندر. بریلی کے اندر ایک بابا کا نام ہے کتا بابا. یہ تم نے رکھا، ہم نے نہیں. اس لیے گالی دینا تو ان کو دینا جنہوں نے یہ نام رکھے ہیں. ہمیں نہیں پڑے گی. لاکھ گالی تو ہمیں پڑے گی نہیں، انہی پہ پڑے گی جنہوں نے نام رکھے ہیں. جو مستحق ہوگا اس کا. ہم بری ذمہ. ہم تو وہ نام لے رہے ہیں جو لکھے ہوئے دیکھے ہیں. ہم تو وہ نام لے رہے ہیں جو تم نے لگا رکھے ہیں. پاکستان میں گیا، وہاں ایک بابا کا نام میں نے دیکھا، بابا کا نام دیکھا میں نے، کیا، کھوٹا. کھوٹا، کھوٹا بابا. اب بتاؤ بابا بھی کھوٹا ہو سکتا ہے؟ بنگلور میں گیا، لوگ مجھے دکھانے گئے، وہاں کے نوجوان لوگ، بنگلور میں دیکھا جنگلی بابا. یہ نام تم نے رکھے ہیں. آپ کے بمبئی میں ایک بابا کا نام ہے حاجی ملنگ. یہ ملنگ کیا ہوتی ہے؟ یہ ملنگ کس کو کہتے ہیں؟ تمہیں نام تک تو معلوم نہیں ان کے نام کیا. ملنگ، پلنگ، یہ سب نام رکھے ہو. گھوڑا، مٹکا، یہ سب نام تم نے رکھے ہو. ہمارے اٹاوا میں آ جاؤ، ایک بابا کا نام ہے گلہری بابا. یہ گلہری کبوتر کیا ہے؟ یہ سب یہ تم نے رکھے ہیں. ہم سے کہتے ہو یہ توہین کرتے ہیں. رب کعبہ کی قسم، بزرگوں کی جتنی توہین تم نے کی ہے، تم نے، اللہ کی قسم ہم بری ذمہ ہے. اہل حدیثوں سے زیادہ بزرگوں کا ادب، بزرگوں کا احترام کرنے والی قوم، برادری، مسلک، مکتب فکر کوئی نہیں ہے. ہم جب بھی کسی بابا کا نام لیتے ہیں تو ساتھ اس کے رحمت اللہ علیہ لگاتے ہیں. حاجی علی رحمت اللہ علیہ، نظام الدین اولیاء کے ساتھ رحمت اللہ علیہ، خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ. ہم ان کے لیے بھی نام لینے کے بعد دعا بھی کر دیتے ہیں اللہ کی رحمت ہو ان کے اوپر. یہ سب بزرگ تھے، اللہ کے نیک بندے تھے. ہم نے ان کا جب بھی نام لیا، میرے بھائیو ادب سے لیا. تم نے جب بھی نام لیا تو کھوٹا بابا، ڈنڈا بابا، مٹکا بابا، جنگلی بابا، پتنگ بابا، ملنگ بابا، تم نے جب بھی نام لیے تو، اور تم اپنے آپ کو صفائی پیش کر رہے ہو کہ ہم بزرگ ادب کرنے والے ہیں. تم سے زیادہ بزرگوں کی توہین کرنے والا اس کائنات کی نظروں نے نہیں دیکھا ہے، اس چشم فلک نے نہیں دیکھا ہے، زمین اور آسمان کی نظروں نے نہیں دیکھا ہے جتنا تم مذاق اڑاتے ہو اپنے باباؤں کو.